बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ इमरान वसीम। नाज़रीन आज 17 अगस्त है, दिन है पीर का और साल 2020। 3 डेवलपिंग स्टोरीज़, 3 अहम खबरें अपने नाज़रीन के साथ मैं शेयर करूँगा। पहली खबर तो यह है कि एक तरफ आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा साहब दौरा सऊदी अरब पर हैं, तो इस दौरान पाकिस्तान में सऊदी सफ़ीर नवाफ अल-मालकी खासे ज़्यादा मुतहरिक दिखाई दे रहे हैं और आज सऊदी सफ़ीर की जानिब से इस्लामाबाद में एक आला तरीन शख्सियत के साथ मुलाकात की गई। इस मुलाकात का अहवाल मैं आपके साथ शेयर करूंगा। और दूसरी खबर यह है कि आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने एक तहरीरी फ़ैसला जारी किया है जिसमें साबिक़ वज़ीर आज़म नवाज शरीफ की एक चालाकी का इंकशाफ हुआ है। अदालत के साथ साबिक़ वज़ीर आज़म की जानिब से क्या चालाकी की गई, इसकी तफसीलात आपको बताएंगे। और इसी से जुड़ी खबर यह है कि आज नैब लाहौर की जानिब से शहबाज शरीफ, उनके अहल खाना और उनके बच्चों के खिलाफ 7 अरब 32 करोड़ की मुबैना मनी लॉन्ड्रिंग का रेफरेंस जो है वो एहतसाब अदालत लाहौर में दायर कर दिया गया है। इसकी तफसील भी बताएंगे। और तीसरी खबर यह है कि पार्लियामेंट में अदालत लगेगी और इसमें जो है वो चेयरमैन नैब जस्टिस रिटायर्ड जावेद इकबाल को कल जो है 11 बजे तलब कर लिया गया है। ये 3 आज की हमारी खबरें हैं, लेकिन सबसे पहले बात करेंगे अपनी पहले जो मौजू है उस पर। जैसे कि मैंने आपको बताया कि आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा साहब जो है वो सऊदी अरब पहुंच चुके हैं। उनके साथ DGISI जनरल फैज़ हमीद भी मौजूद हैं। लेकिन इस दौरे के दौरान पाकिस्तान में जो सऊदी सफ़ीर है नवाफ अल-मालकी, वो खासे ज़्यादा मुतहरिक दिखाई दे रहे हैं। आज भी नवाफ अल-मालकी की जानिब से इस्लामाबाद में एक आला तरीन शख्सियत के साथ मुलाकात की गई। इससे पहले नवाफ अल-मालकी ने जो है गवर्नर पंजाब के साथ मुलाकात की, वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार के साथ मुलाकात की, चौधरी बिरादरान के साथ मुलाकात की। और आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा साहब के दौरा सऊदी अरब से कबल जो है उन्होंने आर्मी चीफ के साथ भी मुलाकात की और साबिक़ आर्मी चीफ जनरल रहील शरीफ के साथ भी उनकी एक तवील जो है वो नशिस्त हो चुकी है। तो आज नवाफ अल-मालकी ने इस्लामाबाद में चेयरमैन सेनेट सादिक संजरानी के साथ मुलाकात की। ये भी एक तवील नशिस्त थी और इस मुलाकात में चेयरमैन सेनेट की जानिब से वाज़े तौर पर यह बताया गया कि जिस तरह से एक मुआहिदा इसराइल और मुत्तहिदा अरब अमारात के दरमियान हो चुका है, इसराइल की हैसियत को UAE की जानिब से तस्लीम कर लिया गया है और जो मिडल ईस्ट हैं उसके दीगर ममालिक भी इस मुआहिदे को इंडोर्स कर रहे हैं। लेकिन पाकिस्तान किसी सूरत जो है वो इसराइल को तस्लीम नहीं करेगा, इस मुआहिदे को तस्लीम नहीं करेगा। और ये भी कहा गया कि ये जो मुआहिदा हुआ है दोनों ममालिक के दरमियान, इसके दूरस नताइज होंगे जिसका फ़िलहाल जो है वो हमें इंतज़ार करना होगा। और ये भी कहा गया सादिक संजरानी की जानिब से कि पाकिस्तान की जानिब से हमेशा हरमैन शरीफैन की हिफाजत के लिए कुर्बानियाँ दी गई, खून बहा गया है। लेकिन अब भी अगर हरमैन शरीफैन की हिफाजत का मामला आएगा, तहफ़्फ़ुज़ का मामला आएगा, तो पाकिस्तानी जो है वो उसी तरह से जो है वो किसी किस्म की कुर्बानी देने से दरेक नहीं करेंगे। और ये भी इस उम्मीद का भी इजहार किया गया सादिक संजरानी की जानिब से इस मुलाकात के दौरान के जिस तरह से हर मुश्किल हालात में सऊदी अरब ने पाकिस्तान का साथ दिया है, पाकिस्तान ने सऊदी अरब का साथ दिया है, तो इसी तरह से ये ताल्लुकात जो है वो बराबरी के सतह पर आगे बढ़ते चले जाएंगे। और सऊदी सफ़ीर का ये कहना था कि पाकिस्तान का हमेशा साथ दिया गया सऊदी अरब की जानिब से और आइंदा भी साथ दिया जाएगा। और ज़रा ये बताते हैं कि इस मुलाकात का मकसद ये था कि जो एक तनाव पैदा हुआ है दोनों ममालिक के ताल्लुकात में, उससे कमी लाना है और जो सऊदी अरब की पोजीशन है इस सारे सूरत हाल के हवाले से, कशीदगी के हवाले से, वो वाज़े करना था। और चेयरमैन सेनेट को सादिक संजरानी को जो है वो एतमाद में लेना था। और इन सारी मुलाकात के हवाले से भी ज़रा यही बताते हैं कि इसका मकसद यही है कि जो तनाव है, जो कशीदगी है और जो सऊदी अरब की पोजीशन है इस सारे मामले पर, वो बताना चाहते हैं सऊदी सफ़ीर इन मुलाकातों के ज़रिए। अब हम बात कर लेते हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानिब से जो एक फ़ैसला जारी किया। ये नाज़रीन फ़ैसला जारी किया गया नवाज शरीफ की जो आज एहतसाब अदालत के फ़ैसले के ख़िलाफ़ अपील पर समाअत हुई। उसमें क्या हुआ उसकी तफसीलात हम आपको पहले बता चुके हैं, उसमें मज़ीद जाने की ज़रूरत नहीं है। अगर कोई देखना चाहता है, सुनना चाहता है, तो इससे पहले जो हमारी वीडियो है उसमें आज की अदालती कार्रवाई के हवाले से कि नवाज शरीफ ने जो एहतसाब अदालत का फ़ैसला चैलेंज किया था, तमाम तफसीलात मैंने बता दी है। लेकिन अब अदालत की जानिब से तहरीरी हुक्मनामा जारी किया गया है जिसमें अदालत ने 3 सफ़ात पर मुश्तमिल ये तहरीरी हुक्मनामा है जिसमें अदालत ये कहती है कि ECL से नाम निकालने का हुक्म इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने नहीं दिया था। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ये कहती है कि नवाज शरीफ को जो अल अज़ीज़िया रेफरेंस में जो उनकी सज़ा मुअत्तल की गई थी, 8 हफ्तों की उन्हें ज़मानत फराहम की गई थी, लेकिन उनका जो नाम है वो ECL से निकालने का फ़ैसला इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने नहीं दिया था। और अदालत को आज ये बताया गया कि ECL से नाम निकालने का फ़ैसला वफाकी हुकूमत ने किया था। लेकिन इस फ़ैसले के हवाले से ना वफाकी हुकूमत ने और ना नैब की जानिब से अदालत को आगाह किया गया। नवाज शरीफ के हवाले से यह बताया गया कि ECL से नाम निकालने के हवाले से और बैरून मुल्क जाने के हवाले से नवाज शरीफ जिन्हें इस अदालत से इजाज़त हासिल करनी चाहिए थी लंदन रवानगी से कबल, उन्होंने ना अदालत को बताया, ना अदालत से इजाज़त हासिल की
اور عدالت کو بتائے بغیر جو ہے وہ لندن جو ہے وہ روانہ ہو گئے. تو یہ عدالت نے آج کے اپنے فیصلے میں لکھا ہے. اور یہ بھی کہا گیا کہ جو ایک اختیار دیا گیا تھا پنجاب حکومت کو کہ اگر 8 ہفتوں کی ضمانت کے بعد بھی نواز شریف کی صحت جو ہے وہ درست نہیں ہوتی تو ضمانت میں توسیع کا فیصلہ جو ہے وہ پنجاب حکومت کرے گی. تو جو درخواست شریف خاندان کی جانب سے پنجاب حکومت کو دی گئی اس پر کیا ایکشن لیا گیا, کیا فیصلہ پنجاب حکومت کی جانب سے دیا گیا, اس پر تو نہ رپورٹ نیب کی جانب سے نہ ہی وفاقی یا پنجاب حکومت کی جانب سے عدالت میں جمع کرائی گئی. اور یہ بھی بتایا گیا کہ اگر پنجاب حکومت کی جانب سے نواز شریف کی درخواست ضمانت میں توسیع نہیں کی گئی تھی تو نواز شریف کو یہ چاہیے تھا کہ اس عدالت کے سامنے سرنڈر کرتے, عدالت میں پیش ہوتے اور پنجاب حکومت کا فیصلہ ضمانت میں توسیع نہ کرنے کا اسی عدالت میں چیلنج کرتے. اور ایک اور بات کی بھی تشریح کی گئی ہے اس فیصلے میں کہ آرٹیکل 199 جس کے تحت عدالت نیب کے جو ملزمان ہوتے ہیں, کنوکٹڈ ملزمان ہوتے ہیں یا ملزمان ہوتے ہیں, ان کی جب درخواست سنتی ہے تو اس میں ایک اسپیشل جورسڈکشن ہوتی ہے جس کا عدالت استعمال کرتی ہے. لیکن اس ایسے مقدمات میں جس میں آرٹیکل 199 کو انووک کرتے ہیں درخواست گزار, پہلے اسے عدالت کو ثابت کرنا ہوتا ہے کہ وہ کلین ہینڈ کے ساتھ عدالت میں آیا ہے. تو اس سے عدالت نے اس فیصلے کے ذریعے اس بات کا اظہار بھی کیا ہے کہ نواز شریف جو بتائے بغیر باہر چلے گئے اور عدالت سے ریلیف بھی حاصل کیا, تو اس قسم کی درخواستوں میں درخواست گزار کو اپنی نیک نیتی ثابت کرنا ہوتی ہے. لیکن ناظرین آپ کو یہ بتا دیتے ہیں کہ جب نواز شریف کی ضمانت کا مقدمہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں زیر سماعت تھا, وہ ضمانت چاہتے تھے, تو عدالت کو بتایا گیا تھا کہ نواز شریف کا نام جو ہے وہ ECL میں ہے. اور نواز شریف کے وکیل خواجہ حارث بار بار یہ کہہ رہے تھے کہ نواز شریف کو اپنی چوائس کے مطابق علاج کرنے کی سہولت ملنی چاہیے. اور عدالت نے ان سے پوچھا تھا کہ ان کا نام تو ECL میں ہے, کیا وہ بیرون ملک جانا چاہتے ہیں؟ تو خواجہ حارث صاحب یہ کہتے تھے کہ وہ بیرون ملک جب جانا چاہیں گے وہ چلے جائیں گے, لیکن اس سے پہلے وہ ضمانت چاہتے ہیں, وہ اپنے پاکستان میں ٹیسٹ کرائیں گے, لوگوں کے ساتھ ڈاکٹرز کے ساتھ کنسلٹ کریں گے, ان کی رپورٹس لی جائیں گی, پھر بیرون ملک جانے کا فیصلہ کیا جائے گا. مطلب عدالت کے سامنے یہ بات نہیں رکھی گئی تھی کہ فوری طور پر نواز شریف جو ہے وہ بیرون ملک روانہ ہو جائیں گے. لیکن عدالت حیران اس بات پر ہے کہ ہمیں تو یہ بتا کر گئے تھے, لیکن اس کے بعد ناظرین آپ نے دیکھا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ سے ضمانت ملنے کے بعد وزارت داخلہ سے رجوع کیا گیا کہ نواز شریف کا نام جو ہے وہ ECL سے نکالا جائے, جس میں جو ایک جوائنٹ کمیٹی تھی وفاقی کابینہ کی جس کی سربراہی وزیر قانون فروغ نسیم کر رہے تھے, تو اس میں 7 ارب روپے کی جو ہے وہ ایک شیورٹی بانڈ مانگا گیا تھا نواز شریف سے. لیکن اس فیصلے کے خلاف ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ نواز شریف اسلام آباد ہائی کورٹ میں جاتے, کیونکہ العزیزیہ ریفرنس میں جو سزا ہوئی اسے سسپینڈ بھی اسلام آباد ہائی کورٹ نے کیا تھا, ضمانت بھی 8 ہفتوں کی جو ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کی جانب سے دی گئی تھی. لیکن یہاں پر یہ جو ہے وہ موو جو ہے وہ کی گئی کہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں جانے کی بجائے جو شریف خاندان تھے, نواز شریف جو ان کے وکلا تھے, وہ لاہور ہائی کورٹ میں چلے گئے اور وہاں سے جا کر جو ہے وہ ECL سے نام نکلوایا اور بیرون ملک روانہ ہو گئے. تو شاید یہ چیزیں بہت ساری جو عدالت کے علم میں ہے, جس پر عدالت تشویش کا آج جو ہے وہ ڈائریکٹلی انڈائریکٹلی جو ہے وہ اظہار کر رہی تھی. لیکن آج عدالت نے وفاقی حکومت سے اور پنجاب حکومت سے جواب یہ ضرور مانگ لیا ہے کہ نواز شریف کی حیثیت کیا ہے, کیا وہ ضمانت پر ہیں, مفرور ہیں, جو بھی سٹیٹس ہے وہ 20 اگست تک ہمیں فراہم کر دیا جائے. تو یہ ناظرین حکم نامہ جاری کیا گیا ہے. اب ہم بات کر لیتے ہیں کہ جو نیب لاہور کی جانب سے شہباز شریف, ان کی اہلیہ, ان کے بچوں حمزہ شہباز شریف, سلمان شہباز شریف, ان کی بیٹی جویریہ علی اور رابعہ عمران کے خلاف آج ایک ریفرنس جو ہے وہ منی لانڈرنگ کا احتساب عدالت میں دائر کیا گیا ہے, جس میں یہ بتایا گیا ہے کہ شہباز شریف کے خاندان کی جانب سے کوئی مبینہ طور پر 7 ارب 32 کروڑ کی منی لانڈرنگ کی گئی ہے. اور اس میں بتایا گیا ہے کہ ملزمان مشتاق چینی, فضل داد, قاسم قیوم اور آفتاب جو ہیں وہ گرفتار ہو چکے ہیں. اور یہ بھی بتایا گیا ہے کہ جو اہم ملزم ہیں سلمان شہباز شریف وہ بیرون ملک مفرور ہیں, وہ نیب کو اسے گرفتار نہیں کر سکا. لیکن شہباز شریف جو ہے وہ لاہور ہائی کورٹ سے ضمانت حاصل کر چکے ہیں. حمزہ شہباز شریف جو ہیں وہ جوڈیشل ریمانڈ پر ہیں. اور اس میں یہ بھی عدالت کو بتایا گیا ہے کہ جو وعدہ معاف گواہ ہیں اس میں نام بتایا گئے ہیں محمد مشتاق کے, شاہد رفیق کے اور آفتاب احمد کے, کہ یہ جو 3 شخصیات ہیں یہ اس کیس میں منی لانڈرنگ کے مقدمے میں شہباز شریف اور ان کے اہل خانہ کے خلاف جو ہے وہ وعدہ معاف گواہ بن چکے ہیں اور عدالت میں گواہی دینے کے لیے تیار ہیں. اب ہم بات کر لیتے ہیں کہ پارلیمنٹ میں عدالت کیسے لگے گی. تو آج پارلیمنٹ میں سینٹ کی ایک قائمہ کمیٹی کا اجلاس ہوا, جس کی سربراہی سینیٹر جو ہیں پیپلز پارٹی سے ان کا تعلق ہے مصطفیٰ نواز کھوکر, انہوں نے کی. اور اس میں آج چیئرمین نیب جسٹس ریٹائرڈ جاوید اقبال کو بلایا گیا تھا کہ جو ایک سندھ کے ایک شخصیت ہیں, نوجوان ہیں, سارنگ علی جوئیو, وہ لاپتہ ہیں. اس حوالے سے جو لاپتہ کمیشن ہے جس کے سربراہ بھی ہیں
जस्टिस रिटायर्ड जावेद इकबाल, उनसे उन्होंने सवालात पूछने थे कि इसकी बाजियाबी के हवाले से क्या इकदाम जो है वो लापता अफराद के कमीशन की जानिब से किए जा रहे हैं। तो आज चेयरमैन जो नैब थे, जो कि लापता अफराद कमीशन के भी चेयरमैन हैं, वो पेश नहीं हुए कामा कमेटी में, जिस पर बड़ा सख्त बरहमी का इजहार किया गया। मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर की जानिब से चेयरमैन नैब की जानिब से ये जवाब भिजवाया गया कि उन्हें सिक्योरिटी खदशात हैं, सिक्योरिटी कंसर्न हैं, लिहाजा वो इस कायमा कमेटी के सामने पेश नहीं हो सकते। जिस पर मुस्तफ़ा नवाज़ का ये कहना था कि किस किस्म का ख़तरा जो है वो चेयरमैन नैब जस्टिस रिटायर्ड जावेद इकबाल को लाहक है, ये तो बड़े शर्म की बात है। बल्कि अरकान कायमा कमेटी की जानिब से ये भी कहा गया कि नैब जो है वो अरकान पार्लियामेंट के केसेस करता है, तहकीकात करता है, इंक्वायरियाँ करता है, उन्हें तलब करता है और हमारे अरकान पार्लियामेंट वहाँ पर जाकर पेश भी होते हैं। लेकिन अगर लापता अफराद की कमीशन के कारकर्दगी के हवाले से सवाल पूछा जाता है, सवाल उठाया जाता है, तो जो चेयरमैन है इस कमीशन के वो यहाँ पर पेश नहीं होते, तो ये बड़ी तशवीश का इजहार किया गया, बड़ी बरहमी का इजहार किया गया। तो कल दोबारा इस कायमा कमेटी का इजलास जो है वो रख लिया गया है और बड़ी सख्ती के साथ, बड़ी बरहमी के साथ इस तमाम मामले पर चेयरमैन नैब जस्टिस रिटायर्ड जावेद इकबाल, चेयरमैन लापता अफराद कमीशन जस्टिस रिटायर्ड जावेद इकबाल को कल 11 बजे जो है वो पार्लियामेंट हाउस में तलब किया गया है। नाज़रीन, आज एक और वीडियो भी हम अपलोड करेंगे रात 10 बजे, 9:30 बजे या 10:30 बजे। तो उसमें आर्मी चीफ के दौरा सऊदी अरब के हवाले से बड़ी अहम बातें हैं, वो आपके साथ हम करेंगे। तो अभी मैं इंकिशाफ नहीं करूँगा कि मैं आपको बताना क्या चाहता हूँ, वो उसी वीडियो में बताएंगे। फ़िलहाल आप उस वीडियो का इंतज़ार करेंगे। इजाज़त चाहूँगा। अल्लाह हाफिज़।